इच्छाधारी नाग या नागिन एक हिंदुस्तानी असातीरी लोक कहानियों की सूरत बनाने वाली मखलूक है। कहा जाता है कि हिंदी में कोबरा को नाग और मादा कोबरा को नागिन कहा जाता है। ये मखलूक असल में जहरीले कोबरा की एक नस्ल है जो जिंदगी के 100 साल मुकम्मल हो जाने के बाद किसी भी दूसरी मखलूक की सूरत इख्तियार कर सकती है। कोबरा मुसलसल 100 साल तक जिंदा रहने के बारे में बहुत सी रूहानी दास्तानें मिलती हैं कि इनको रूहानी ताकतें अता हो जाती हैं जिनके जरिए वो अपना रूप धार लेते हैं। और कहा यह जाता है कि ये बात महज किस्से कहानियां नहीं बल्कि हकीकत है, क्योंकि लोग अगर कोई भी बात करते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई हिस्ट्री जरूर होती है। याद रखिए कि अगर हम लोग आज इन सब सुपरनेचुरल ताकतों के बारे में जानना शुरू हो जाएं तो हमारी जिंदगी हमारे अपने लिए अजाब बन जाएगी, क्योंकि फिर हमारा जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर के अंदर बेशुमार ऐसे लोग पाए जाते हैं जो कि नाग और नागिन की मोहब्बत के गवाह हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे वाकयात के बारे में जो कि नाग और नागिन की असल मोहब्बत और इन दोनों के एक दूसरे के बगैर मर जाने की दास्तानें हैं। इनमें से कोई भी दास्तान झूठ नहीं है प्यारे दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ गूगल ही आपको बता सकता है अगर आप सर्च करें कि कौन सी बात सच्ची है और कौन सी गलत। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये किस्सा है 8 जनवरी सन 2016 का। उत्तर प्रदेश में पवन नाम का एक किसान जब अपने खेतों के अंदर गया तो वहां पर उसने एक सांप देखा। वो ये सांप देखकर फौरी तौर पर घबरा गया और डर गया, क्योंकि ये सांप दिखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था, लेकिन किसी आम सांप की तरह ये छुप नहीं रहा था। पवन ने जब इस सांप को देखा तो पवन ने इसको डराकर वहां से भगाने के लिए अपने हाथ में मौजूद सोटी और बांस की मदद से काफी कोशिश की, लेकिन ये सांप था कि वहां से हिल ही नहीं रहा था। और साथ ही साथ पवन की आंखों में चमक भी आ रही थी, क्योंकि ये सांप इतना खूबसूरत था कि ये सफेद रंग का चांदी से बना हुआ कोई टॉय लगता था। पवन ने लगातार कोशिश की इसको भगाने की, लेकिन जब वो ना भागा तो अब पवन भी डरना शुरू हो गया, क्योंकि आम सांप तो भाग जाते हैं या फिर इंसानों को देखकर डर जाते हैं, लेकिन ये सांप था कि डर ही नहीं रहा था। आखिरकार पवन ने अपने इर्द गिर्द मौजूद दूसरे किसानों को आवाजें दी। जब सब वहां पर इकट्ठे हो गए तो वो सब देखकर हैरान रह गए कि इतना प्यारा सांप इन्होंने आज तक नहीं देखा था। लेकिन सांप की आंखों में ना तो किसी के लिए कोई नफरत थी और ना ही वो किसी पर अटैक कर रहा था, ना उसने अपने फन फैलाए थे और ना वो किसी पर हमला करना चाहता था, बल्कि यूं महसूस होता था जैसे ये सांप किसी की तलाश में आया है। लगातार पवन और उसके साथी इस सांप के असल मोटिवेशन को जानने की कोशिश करते रहे, लेकिन जब वो ना जान सके कि ये सांप आखिर क्यों यहाँ पर आया है तो उनमें से एक बुजुर्ग किसान ने इस सांप को कत्ल कर डाला। उसने अपने हाथ में मौजूद कदाल इसकी गर्दन पर मारी और इसकी गर्दन 2 टुकड़े हो गई। जब उसने इसे मार दिया तो कुछ ही देर बाद वहां पर एक सपेरे को बुलाया गया। ये सपेरा ऐसा था जो रूहानी ताकतें भी रखता था और यहाँ का बड़ा मारूफ ज्योतिषी था। जब वो वहां पर पहुंचा तो उसने इस सांप की हालत देखी और फिर इसके सर को देखकर उसने कहा कि ये मादा है और ये अपने नाग की तलाश में मारी मारी फिर रही थी जिसे तुम कमबख्तों ने कत्ल कर दिया है। ये बात सुननी थी कि पवन फौरी तौर पर ज़ारो कतार रोना शुरू हो गया। पवन जानवरों से बहुत मोहब्बत करता था, खास तौर पर सांपों के साथ उसे एक अजीब किस्म की अट्रैक्शन थी, लेकिन इस नागिन के बारे में तो वो पहले कभी सोच भी नहीं सकता था कि कोई नागिन इतनी प्यारी हो सकती है। इस नागिन को देखकर उसके इस दिमाग में बहुत अजीबोगरीब किस्म के ख्यालात आए कि न जाने ये कितना प्यार करती होगी अपने नाग के साथ कि ये उसे ढूंढने के लिए न तो छिप रही है और ना ही हमारी कदाल से दूर भागी, बल्कि इसने यहीं पर अपनी जान दे दी। इसके बाद पवन ने अपने इलाके के लोगों को साथ मिलाकर इस नागिन का अंतिम संस्कार किया। इसी तरह की एक और दास्तान हिमाचल प्रदेश और पूर्वांचल के अंदर भी दिखाई दी। हुआ वहां पर कुछ यूं कि एक नाग और एक नागिन को सरेआम एक रोड के ऊपर एक दूसरे के गले में गला डाले हुए, यानी इन दोनों का जिस्म एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ था, बिल्कुल ऐसे जिस तरह से डीएनए के स्ट्रैंड्स एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं। ये दोनों इस रोड पर फिर रहे थे, घूम रहे थे और इन दोनों को देखकर ये महसूस हो रहा था कि शायद ये एक दूसरे को चूम भी कर रहे हैं। दोस्तों, इन दोनों की लबबोसी सब लोग देख रहे थे और यूं नजर आ रहा था कि ये नाग और नागिन एक दूसरे से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत और प्यार करते हैं। कहा जाता है कि इस सांप को जो यहाँ पर मौजूद था किसी एक शख्स ने नहीं बल्कि पूरे इलाके के लोगों ने देखा।
دوستو کہا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی عجیب و غریب قسم کا واقعہ تھا، کیونکہ شاہجہاں پور سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان کو یہ وہم ہو گیا تھا کہ یہ ناگن جو یہاں پر موجود ہے یہ اسے مارنا چاہتی ہے، اس لیے اس نے 4 بندوق بردار سیکیورٹی گارڈز کی خدمات حاصل کی اور ناگن کو مارنے کے لیے 5000 روپے نقد رقم کا اعلان بھی کر دیا۔ 24 سالہ نوجوان نے 2016 کی ہی یہ بات ہے کہ اس سانپ کو مار دیا۔ جب اس نے اس ناگن کو مار دیا تو اسے لگا کہ شاید اب اس کا ڈر ختم ہو چکا ہے، لیکن شاید وہ یہ بات نہیں جانتا تھا کہ جس سانپ کو اس نے ناگن سمجھ کر مارا ہے یہ بنیادی طور پہ ناگ تھا۔ اس ناگ کو مارنے کے بعد ناگن نے 1 کلومیٹر تک اس کا پیچھا کیا اور 4 مرتبہ ناگن نے اس شخص کو مارنے کی کوشش کی۔ اس نے 4 مسلح سیکیورٹی گارڈز کو اپنے پاس رکھ لیا، وہ جہاں بھی جاتا سیکیورٹی گارڈ اس کے ساتھ ہوتے۔ اگر وہ اس سیکیورٹی گارڈ کے ساتھ نہ ہوتا تو بہت ہی انکمفرٹیبل فیل کرتا۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ 4 مسلح سیکیورٹی گارڈز اپنے ساتھ رکھنے کے باوجود وہ جس بھی جگہ پر جا رہا تھا یہ ناگن اس کا پیچھا ہی کرتی جا رہی تھی۔ اس بات میں سچائی ہے کہ ناگن نے اپنے ناگ کا بدلہ لینے کے لیے اس شخص کو مکمل خوف میں مبتلا کر رکھا تھا۔ آخرکار وہ دن بھی آ گیا جو اس شخص کا بدقسمت دن تھا، یعنی اس دن پر اس ناگن نے آ کر اس پر اٹیک کیا اور اس شخص کی پورے جسم میں اتنا زہر ڈال دیا کہ وہ نیلا ہو کر مر گیا۔ دوستو ناگمنی کے بارے میں اکثر ہم بہت سی باتیں سنتے ہیں، حتیٰ کہ اس پر بہت سی فلمیں بھی بنائی گئی ہیں۔ میں نے بذات خود بہت سے قصے کہانیاں بھی سن رکھے ہیں۔ بحیثیت ماہر ماورائے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے مجھے اس چیز کا تجسس پیدا ہوا کہ جس طریقے سے گدڑ سنگی کے بارے میں لوگ باتیں کرتے ہیں، آخر سانپ کے منکے کی کیا بات ہے؟ سب سے پہلے سانپ کے وجود اور اس کی خلقت کے بارے میں اسلامی تاریخ کے مطابق بات کرتے ہیں۔ ابلیس جن کو جنت سے نکالنے والا واقعہ سورہ بقرہ میں آپ نے پڑھا ہوگا، اسے ذہن میں رکھیے گا۔ سانپ ایک ایسا جانور تھا جو جنات میں رہتا تھا اور اس کی ٹانگیں بھی موجود تھیں اور اس کے منہ سے بہت خوبصورت خوشبو بھی آتی تھی۔ ایک دن جنت سے باہر سانپ اور مور کو ابلیس نے اپنی پرانی دوستی کا واسطہ دے کر دوبارہ جنت میں داخل ہونے کی درخواست کی۔ سانپ نے بہت اصرار کے بعد ابلیس کو مشورہ دیا کہ تم سانپ بن جاؤ اور مور تمہیں نگل لے گا اور جنت میں جا کر تمہیں اگل دے گا۔ اسی طریقے سے سانپ اور ابلیس ان دونوں کی دوستی کی وجہ سے سانپ پر خدا کا عذاب آ گیا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ابلیس جب جنت میں آیا تو اس نے بنت حوا کو گمراہ کیا اور اللہ کی نافرمانی کی سزا حوا کو، آدم کو، سانپ کو اور اس مور کو بھی ملی جو کہ سب کے سب ایک جیسے تھے، اور مور کے پاؤں کو خوبصورت بنا دیا خدا نے جب وہ جنت میں تھا، لیکن جب اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی حکم عدولی کی تو تب اس کے پاؤں بدصورت کر دیے گئے اور سانپ کی ٹانگیں بھی کاٹ دی گئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سانپ کا زمین پر آنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے منہ میں موجود زہر کی وجہ سے سانپ کے سانس سے ہوا میں موجود بہت سے جراثیم مر جاتے ہیں جو کہ انسانوں کے لیے بہت خطرناک ہیں۔ خیر دوستو، بات کوئی بھی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ خالق و مالک کائنات ہم لوگوں کو سانپ اور اس جیسی دوسری تخلیقات اور مخلوقات سے بچائے رکھے۔ خدائے بزرگ و برتر کے حضور یہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو معاف فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔